अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इस वक्त मैं मौजूद हूँ ना के पास मोहम्मद एजेंसी। मोहम्मद एजेंसी और बाजोड़ एजेंसीज आजकल तमाम ख़बरों का मरकज़ बनी हुई हैं। अगर आपने प्रीडेटर्स की स्ट्राइक्स का मामला उठाना हो तो वो भी इन्हीं इलाकों में सबसे ज़्यादा आपको नज़र आती हैं। अगर आपने प्रीडेटर्स की फ्लाइंग आवर्स देखने हो तो वज़ीरिस्तान के अलावा ये दो एजेंसीज जो हैं ख़ास इसके ऊपर उनकी नज़र होती है। मोहम्मद एजेंसी और बाजोड़ एजेंसी के प्रोफाइल्स इस प्रोग्राम के तवसत आपको मिलेंगे। प्रोग्राम का मैं बाकायदा आगाज़ करता हूँ मोहम्मद एजेंसी का जोग्राफिया बयान करते हुए। हम इस प्रोग्राम के अंदर आपको बताएंगे कि मोहम्मद एजेंसी के रिहायशी कौन हैं, जोग्राफिया के एतबार से मोहम्मद एजेंसी अहम एजेंसीज में से एक है। ये एक किस्म का दरवाज़ा है जिसमें से दाखिल होकर आप सूबा सरहद में चारों अतराफ आसानी से घूम सकते हैं। मोहम्मद एजेंसी एक तरफ चारसदा से जुड़ी हुई है और इस तरह मर्दान और पेशावर तक इसके ज़रिए पहुंचना नहायत आसान है। दूसरी तरफ ये एजेंसी बाजोड़ एजेंसी से मुंसलिक है। ये जोग्राफियाई ताल्लुक इतना गहरा है कि इन रास्तों से नाआशना गाड़ी चलाने वाला मोहम्मद एजेंसी में से नाक की सीध में आध पौन घंटे में बाजोड़ एजेंसी में इस तरह दाखिल हो सकता है कि इसको खुद भी इस एजेंसी की हदूद की इख्तिताम का इल्म ना हो। इस एजेंसी की सरहद एक तरफ से खैबर एजेंसी से भी मिलती है। दरियाए काबुल के तंग पाट से होते हुए आप खैबर एजेंसी में दाखिल हो सकते हैं। वारसक डैम का नाम तो आपने सुना ही होगा। 60 की दहाई में बनने वाला ये डैम मोहम्मद और खैबर एजेंसी के ऐन वस्त में वाक़या है। ये डैम दोनों अतराफ में ज़मीनों को सैराब करता है और इसके अलावा ज़राअत को फ़रोग़ देने का बाइस बनता है। अफ़गानिस्तान के साथ मोहम्मद एजेंसी का ताल्लुक बहुत गहरा है। मुहक्किकीन का कहना है कि तारीख़ी तौर पर मोहम्मद कबाइल अफ़गानिस्तान के मुल्हिका इलाके लालपुरा को अपना दारुल खिलाफा माना करते थे। इस तारीख़ी ताल्लुक के अलावा भी मोहम्मद एजेंसी दर्जनों दर्रों और गुज़रगाहों के ज़रिए अफ़गानिस्तान के दो अहम सूबों के साथ आमदोरफ्त के एक न टूटने वाले सिलसिले का हिस्सा है। इस एजेंसी के दर्रे अफ़गानिस्तान के सूबे नंगरहार और कुनड़ से जा मिलते हैं। चाहे शुंकड़ी पास हो या जड़ोबी पास हो या शलाला पास हो, आप कोई भी मकसद हासिल करने के लिए अफ़गानिस्तान और पाकिस्तान आ जा सकते हैं। इसमें कोई शक नहीं है कि इनमें से बहुत से दर्रे बहुत बुलंदी पर वाक़या हैं और सिर्फ इरादा बांधने से ही सफ़र की मुश्किलात कम नहीं हो जाती। मगर सैकड़ों सालों से यहाँ के रिहायशी मुश्किल कुशाई की बहुत सी तरकीबों से वाकिफ हो चुके हैं और ज़िंदगी का निज़ाम चलाने के लिए इन रास्तों को इस्तेमाल करने से घबराते नहीं हैं और ना ही ज़माना कदीम से यहाँ पर आने वाले हमला आवरों ने इस इलाके के अफ़गानिस्तान के साथ मुंसलिक पहाड़ों और दर्रों को अपने मकासद के हसूल में कोई बड़ी रुकावट जाना। इस किस्म के तारीखी शवाहद भी मिलते हैं कि सिकंदर आज़म की फ़ौजों के चंद दस्ते नावा दर्रे में से दाखिल होने के बाद मोहम्मद एजेंसी के अंदर भी आ गए थे। एजेंसी का जोग्राफिया तो आपने देख लिया। अब हमें ये देखने की ज़रूरत है कि यहाँ के लोग बिलखुसूस जिहादी एक्टिविटी की तरफ माइल क्यों हैं। अगर पाकिस्तान ने अपना केस तगड़ा करके दुनिया तक पहुँचाना है कि यहाँ के बॉर्डर्स जो हैं वो मैनेज नहीं किए जा सकते क्योंकि अमली तौर पर अफ़गानिस्तान के साथ ये इलाका जम हुआ है। यहाँ पर दर्जनों ऐसे पासेस हैं जिसके ज़रिए ट्रेड भी होती है, स्मगलिंग भी होती है, लोग आते जाते भी हैं, ट्राइब्स इस तरफ भी मौजूद हैं, उस तरफ भी मौजूद हैं। कुछ एक हमने आपको प्रोफाइल दिए। अगर पाकिस्तान ये तमाम हकीकतें दुनिया तक पहुंचानी है तो चंद एक तारीखी हवाले भी देने होंगे। जिस जगह पे मसलन मैं मौजूद हूँ ना के पास में, ये वो जगह है जहाँ से मज़ाहमत की एक बहुत बड़ी तहरीक ने जन्म लिया जिसको यहाँ के लीडिंग फिगर्स हाजी साहब तौरंगज़ई लीड कर रहे थे। और जिन पहाड़ियों के सामने मैं इस वक्त खड़ा हूँ, यहाँ पर बरतानवी राज के दिनों में घमसान का रन पड़ा और जो यहाँ पर फोर्सेस को डिफीट हुई बरतानवी राज, उसके बाद मोहम्मद एजेंसी के लोगों ने एक अमली तौर पर इंडिपेंडेंस डिक्लेयर कर दी। अगर तो बरतानवी राज ने कोशिश की थी कि यहाँ पर हम ताकत का इस्तेमाल करें, यहाँ पर पहली मरतबा आपको हम ये भी बताते चलें कि एयर पावर यूज़ हुई थी मोहम्मद एजेंसी के ट्राइब को सबड्यू करने के लिए या उनको काबू करने के लिए, उन पर गालिब होने के लिए।
لیکن وہ قبائل جوں کے توں رہے. تو یہ تمام ایک طویل ریزسٹنس ہے جس کے اندر آپ کو ملا بھی نظر آئیں گے. باقاعدہ طور پر لوگوں نے ان کو اون کیا, ان کے پیچھے نہ صرف نمازیں پڑھی بلکہ جہاد کا آغاز کیا. افغانستان کی اس طرف سے بھی آپ کو ملا آتے ہوئے یہاں پر نظر آتے ہیں, باقاعدہ جہاد کی تلقین کرتے ہیں, ترغیب دیتے ہیں, اور جو فورسز ہیں جو آکوپائی کرنے کی کوشش کرتی ہیں ان کے ساتھ ریزسٹنس بھی آپ کو نظر آتی ہے. تو یہ تمام حالات ہمیں دنیا کے سامنے رکھنے ہوں گے تاکہ ان کو اندازہ ہو کہ آج کل جو کچھ ہو رہا ہے, اگر لوگ آ جا رہے ہیں اور جہاد کی باتیں اس علاقے میں بالخصوص ہو رہی ہیں تو اس کا ایک تاریخی پس منظر بھی ہے. آج کل کے حالات میں جب بھی اس علاقے سے طالبان سے متعلق خبریں آتی ہیں تو ایک سوال اٹھایا جاتا ہے, اور وہ یہ کہ یہ سب کچھ اس وقت کیوں ہو رہا ہے. اس کا سادہ سا جواب تو یہ ہے کہ یہ مزاحمت اور حملہ آوروں کے خلاف قبائلی نفرت کی تاریخ بہت طویل ہے. محمد ایجنسی کو علیحدہ ایجنسی کا درجہ 1951 میں ملا. اس سے پہلے یہ علاقہ خیبر ایجنسی کے ساتھ تھا. اس کے نظم و نسق کو پشاور میں موجود ڈپٹی کمشنر چلایا کرتا تھا. یہ نظام دور برطانیہ میں عروج پر تھا, اور دور برطانیہ وہ دور تھا کہ جب محمد علاقوں میں مزاحمت بھی اپنے عروج پر پہنچی. مثلا 1897 میں محمد قبائل سوات کے ایک فقیر جن کو برطانوی میڈ فقیر کا نام دیتے تھے ان کی قیادت میں اٹھ کھڑے ہوئے. شب قدر کے بازار میں شدید قسم کی جھڑپیں ہوئیں اور مولا نجم الدین نے شب قدر کے قلعے پر مسلسل حملوں کا آغاز کیا. ان میں سے ایک حملہ برطانوی مورخین صوبہ سرحد کی تمام جنگوں میں ہونے والے حملوں میں سب سے زیادہ ذہانت سے بنایا ہوا منصوبہ قرار دیتے ہیں. اور پھر اسی علاقے میں افغانستان سے صوفی عالم اور کاما صاحب نامی 2 افغان ملا داخل ہوئے اور کچھ عرصے تک اس علاقے میں جہاد کا پرچار کرتے رہے. اگرچہ 1908 میں محمد قبائل نے برطانوی راج اور افغانستان کے درمیان ہونے والی مفاہمت کو مانتے ہوئے اپنی سرگرمیوں میں کچھ کمی کی, مگر یہ امن چند ہفتوں سے زیادہ نہ چل پایا. 1914 کے قریب اس علاقے کے سب سے نامور مزاحمت کار حاجی فضل واحد, جن کو حاجی صاحب تورنگزئی کے نام سے بھی جانا جاتا ہے, برطانیہ کے خلاف برسر پیکار محمدوں کی کمان سنبھالتے ہوئے نظر آتے ہیں. حاجی صاحب تورنگزئی نے برطانوی راج کو خونی مارکوں میں مبتلا رکھا اور نوبت یہاں تک پہنچی کہ پہلی مرتبہ مزاحمت کی کمر توڑنے کے لیے برطانوی راج کو فضائیہ استعمال کرنی پڑی. ان حملوں میں ہوا سے مشین گنوں کے ذریعے فائرنگ کی جاتی تھی, مگر زمین پر موجود قبائلی پہاڑوں میں چھپ کر اس آسمانی بلا کو ٹالتے تھے. ان مارکوں کے پیچھے برطانوی راج کی سلطنت عثمانیہ کے خلاف پالیسیز بھی کار فرما تھیں. یہاں کے قبائل کی اسلامی علامتوں اور تحریکوں کے ساتھ خود کو جوڑے رکھنے کی روایت پرانی ہے. تحریک خلافت کے دوران ہجرت کے لیے جن علاقوں کو چنا گیا ان میں سے محمد کا علاقہ سر فہرست تھا. آج بھی صورتحال کچھ زیادہ مختلف نہیں ہے. حاجی صاحب تورنگزئی کا مزار آج بھی حملہ آوروں کے خلاف مزاحمت کا نشان اولین ہے. اور آپ کو یاد ہوگا کہ اسلام آباد میں لال مسجد کے واقعے کے بعد محمد ایجنسی میں سب سے پہلے ایک مقامی مسجد کو لال مسجد کا نام دیا گیا تھا. تاریخ کے جو ہم نے آپ کو مختصر حوالے دیے اس سے ایک بات تو اسٹیبلش ہو جاتی ہے کہ یہاں پر آج کل کے جہادی ان کو انسپریشن کے لیے کہیں دور جانے کی ضرورت نہیں ہے. اسی زمین کے اندر بہت ساری ایسی شخصیات مدفون ہیں جنہوں نے اپنی زندگی کے اندر جہاد کا علم بلند کیا اور لوگوں کو انسپائر کیا. یہاں پر قبائلی روایات بھی اسی قسم کی ہیں اور اسلحے کی بھی بھرمار ہے, اور افغانستان کا جو تعلق ہے اس علاقے کے ساتھ وہ تو آپ کے سامنے ہے ہی. آپ کو یاد ہوگا کہ محمد ایجنسی کے اندر FC کی پوسٹ کے اوپر امریکی پریڈیٹر نے حملہ بھی کیا تھا. اس کے بعد امریکہ کی طرف سے مختلف قسم کی وضاحتیں آئیں, جن میں سے ایک وضاحت تو یہ تھی کہ ہاسٹائل فائر آ رہا تھا پاکستان کی ٹیریٹری کی طرف سے اور ہم نے ریٹیلیٹ کیا. اس کے بعد انہوں نے اپنے بیان تبدیل کیا اور یہ کہنا شروع کر دیا کہ ہمارے پاس تو شاید مکمل